इतनी अरसे दे विच ये शौक जो कीते मेरा जोड़ एक बैस दिया शामन मुसानी आ बिल्कुल हक नहीं और या कोई बकरवाल मेरा जोड़ नहीं बनया। मैं सारे को हराए वठ दे विच मेरे मेहरबान विराट मेरी कदर करें हमेशा वास्ते और मेरे को अच्छा मुकर्रा करें ना ही असा कहीं भी क्यों ना लवे की से ना कहीं बकरी का हक मारे से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। वेलकम बैक टू मूसा जानी टीवी। आज की ये जो वीडियो है बहुत ही ख़ास और बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है। सब शौकीन हजरातों के लिए ये एक ख़ास पैगाम है कि इस शौक़ में क्या ये कुछ भी होता है, क्योंकि इस शौक़ में जो है ना कुछ दो पार्टियां बन चुकी हैं इस टाइम। अभी एक पार्टी अलग है, एक पार्टी अलग है। पहले जो है एक जो बकरियों की सरदारी किसी को दी थी, पूरे ज़िले ने दी थी, पूरी सरदारी जो है पूरे ज़िले ने एक शख्स को दी थी। उनका नाम था हाफिज़ मोहम्मद इस्माइल साहब। 30 साल पहले की बात है ये। उसके बाद जब वो इस दुनिया से रुखसत हुए, माशाल्लाह उन्होंने बहुत अच्छा शौक़ कराया, बहुत ज़बरदस्त शौक़ कराया और शौकीनों को जो है वो साथ जोड़े रखा। उसके बाद जो है उनके बेटे को उनकी सरबराही दी गई, सरदार महमूद खान चौहान साहब को। पिछली वीडियो में हमने उनके जो है पास गए थे, उनको अवाम ने जो है सरदारी की पग पहनाई गई, दोबारा उन्होंने दावत दी थी। सरदारी की पग उनको पहले से दे दी गई थी। फिर कुछ इख्तलाफात हो गए थे बकर वालों में, कुछ पार्टी अलहदा हो गई थी। तो सरदार महमूद खान चौहान साहब ने सब भाइयों को दावत दी थी। वहाँ पे उनको जो है पगें पहनाई गई, उनको हार पहनाए गए और उनको जो है सरदार में मुंतखब किया गया। पिछली वीडियो में हमने वो बताया हुआ है और वो वीडियो भी है हमारे चैनल पर। अगर जिसने वो वीडियो देखनी है तो वो एंड स्क्रीन में वो वीडियो भी डाल दूंगा, वो जाके देख लेनी है। अब जब वो वीडियो बनी उसके बाद जो है उस वीडियो के बाद एक और पार्टी ने जो हैं वो भी माशाल्लाह मुअज़्ज़ज़ और अच्छे इंसान हैं। सरदार जो अभी वो एक पार्टी ने उन्हें सरदार मुंतखब किया हुआ है जाम नूरमंद लाड़ साहब। तो उनको जो है इनका लाड़ बिरादरी का भी मेला एक हुआ था, हमने वो मेला भी कवर किया था। मेले की भी वीडियो भी एंड स्क्रीन में डाल दूंगा कि लाड़ बिरादरी का जो मेला है वो कैसा हुआ था। वो भी ज़बरदस्त मेला हुआ था और वो भी माशाल्लाह अच्छे शौकीन हैं, सारे भाई हैं, सारे दोस्त हैं। अब ये दो पार्टियां बन चुकी हैं, एक लाड़ बिरादरी की और एक जो है महमूद खान चौहान साहब की पार्टी। ये दो पार्टियां इस बकर वाली में बन चुकी हैं। अब जो है पहले जो है महमूद खान साहब ने दावत दी सबको और उसके बाद जो है और वहाँ पे वीडियो भी बनी और माशाल्लाह महमूद खान साहब ने बहुत अच्छा पैगाम दिया, कोई इसमें मुखालफत वाली बात नहीं की। सब दोस्तों को जो है अच्छा और ज़बरदस्त पैगाम दिया कि सब एक साथ मुतफ़िक होकर रहें। तो उसके बाद जो है जाम नूर मोहम्मद लाड़ साहब जो हैं उनको भी उनके जो चाहने वाले हैं उन्होंने भी सरदारी की पग पहनाई गई और उनको हार और सेरे पहनाए और उन्होंने कुछ बकर वालों को ख़ास नसीहत और पैगाम भी दिए। बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त इन्होंने भी पैगाम दिए, अच्छे दिए गलत दिए। वो ये आपने वीडियो देखनी तो आपको समझ आ जाएगी कि इसमें ये होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इनमें गलत कौन है सही कौन है। वीडियो सारी हमारे चैनल पर मौजूद हैं। पहले जहाँ से इख्तलाफात शुरू हुए वो भी वीडियो चैनल पर मौजूद है। एक दूसरों को जो है पार्टी बाजी में ये बकर वाली आ गई है। अब आपने वीडियो एंड तक देखनी है और आपने फ़ैसला करना और कमेंट्स लाजमी करना है कि ये होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आती होंगी और हमारी कोशिश होती है कि शौक़ जो है अच्छे से अच्छा शौक़ दिखाया जाए आप लोगों के साथ। अगर आप हमारी वीडियो को पसंद करते हैं, अगर वीडियो में कोई इन्फॉर्मेशन भी मिलती है या शौक़ में भी आपके इजाफ़ा होता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक करना है और दोस्तों का शेयर भी करना है लाजमी। कमेंट्स लाजमी किया करें कि आप कौन सी सिटी से कौन से इलाके से हमारी वीडियो देखते हैं और आपने कमेंट्स में ये भी बताना है कि हम जो है नेक्स्ट वीडियो जो है किस टॉपिक पर बनाएं
اور جو ہے کیونکہ یہ ویڈیو بنانے کا ہمارا مقصد ایسا نہیں تھا کہ اس میں جو ہے ہم شوق نہیں دکھا رہے، بکریاں نہیں دکھا رہے. یہ ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ شوقین حضرات جو شوق کرنے والے ہیں بکریوں کو، ان کو بھی پتہ چلے کہ شوق میں ایسا کچھ بھی ہوتا ہے. تو آپ ایسی چیزوں سے دور رہیں یا ان کے ساتھ جڑے رہیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. اتنی عرصے دے وچ اے شوق جو کیتے میرا جوڑ ایک بیستی شامن مسانی ہاں بالکل حق کہہ رہے ہیں یار. یا کوئی بکروال میرا جوڑ نہیں بنیا، میں سارے کو ہرائے وٹھ دے وچ. میرے مہربان براس میری قدر کرنن ہمیشہ واسطے اور میں کو اچھا مقررہ کرنن، نہ ہی اسا کہیں بھی کیوں نہ لوے کی کیتی ہے نہ کہیں بکری دا حق مارے سے. وہ عزت میں کو اللہ بشکی ہے، میں یکی ہوں گال دی کھٹی ودا کرنا. میرا پتر تو علانی کہ میرا چاچا میں کو بھاج گئے، میں نہیں بننا تو ہی میرا پتر. تے میں کو سڈیا خادم دی ہی تے صلح تھی دعوت تے کھمبڑے دی تے اتھا حلفہ تھیا کلمہ بھریا گیا ایک کوئی تھی گیا اسے میں تیرا پہلی ابتدا پیڑ بھگتا ہے ساتھ کا بعد صحیح ہے. ہوں دے بعد پیڑ آ گیا سارے اوبے لینا اختر گپانگ دا پیڑ کھائی گیا. میں تے کو دعوت دیتی تے جام صفدر کو بھیجو جام یاسین کو بھیجو تے اسادی نہ منی تو میلے تے شریک نہ تھیو آسان ڈیٹھ گال چپاتی ہوں کنو بعد تے پتر دی شادی اتو کیتی ہے تے کانٹے دیتن ماسا سارے تیری شادی آئے بیٹھے اسا روٹے ودے ہسے تا والا تیری شادی نہ ہوا اسا تا تیرے نال محبتہ ونڈانا لے ہسے ونڈے دے رہے گی ساری زندگی تیرے ابے بیستی نال اسا بکروالی کیتی ہے. او بیستی بہت اچھا انسان ہے، وہ لوے کی کہنا کرے نا وہ کہیں بکروال دی غلط گال سنتے کہیں بکروال تے حملہ نہ کرے نا جی میں تو بیٹھا کرے نہیں. تو میرا پوتر انہا شیطانہ کو قابو کر. تیرا ساڑا جڑا او ایم کیو ایم آلنا ہون ناظم صاحب شہر و شہری ہے چاہگے سوجا بادی دا شاگرد ہے نا وہ کیا سر شاگرد ہاں شاکر شوجا بادی دا شاگرد ہے با انجے تو رکھ پال انہیں کو ایتے کو کم دے سن تیری عزت بنے سن ہے تو دیکھ گی نہیں سال بعد اپنی عزت تیرا کام ہے کتی ودن کہ کہیں بکری نہیں لواما دیتی رکھے تیرے نال میل ہے، کہیں دعوت نہیں سجا رکھے تیرے نال میل ہے، کہیں کوچے تا تیرے نال میل ہے. بھائی نہ لوکاں دا ہے کیا انہیں کہ نہ بکری نہ لے لی. میرا پتر نہ ہی کوئی چیتا تھیا ودے نہ ہی کوئی کہیں نہ میلے ودا کریں دے. چنگے مارے مال ہر جاتے ہیں پہ اے فکر تو آکو تے یہی نہ ہوئے کہ اوبے مال کہیں نہیں. اللہ کھڑا جان دے میری سوچ نال میری منصبی نال میری وٹھ نال تیرا لمحہ جوڑ ہی نہیں بنتا متا تے کو بولو گے ٹھیک ہے. جدا تے چیچی ناویں دے میلہ بدھایا تیرا لمحہ چیچی ناویں دا میلہ بدھا گے کلے کلے تھی تو بدھو یار آرام نال سائر دے بدینے ہمیں جاگو کا نہیں کرنا سائر دے کر دے بدینے اتاں جنان لوکاں دا بکرا لکھیا ہو یار بھمرا بھمرا تھا مورو بھمرا بے لوگ جتنی انجام غنی والے ہن سارے غریب دی جھوپڑی ہے جہان منتوں کے او با کے میرا بکرا چنگیا کری تو او با کے میرا کری اسا کو سبدار دلبر بھٹی کو چلیا مخبا. اچھا اسا میں دل بھر کو جھلیا بھٹی کو بھی کہیں نال میلہ نہیں کرنا پوتر اے مورو میرا بھتریجا ہے. میں سارے دی آواز سنتا بیٹھا میرے کان بوڑے کہیں نہیں لیکن اتنی ہلاؤ جتنی برداشت کر سکو اور جیو جتنا تو آپ کو
मेरा पुत्र तेरा नाल साडा कोई मुकाबला का नहीं, तू साडा पुत्री, तू साडा पुत्री। भाई अका कल्ले कल्ले ठीक लो, पिछीटा ठीक लो यार, होले होले बजो अच्छा भेट अकेले को तू मेरा पुत्री, साडा तेरे नाल कोई मुकाबला का नहीं। तोने रखा कि मेरा भतीजा हूं याद आ के हिने को रोके आ जो हाय सब मेले तो मेले लाने ना अच्छा छोड़ो वो गाल नहीं, अगर वो तू हुना दे आके लगते सा को मेले को भी रुकोई जो बे को काट छोड़ो ता शाम तू ओ बे को काट छोड़ो, ये जिंदगी अच नहीं चाहिए में ना करी थी से। तू अपना लम्मा काबू कर मेरा पुत्र, काबू बधो मैं अपना उबा काबू किती करा। हां जड्डा ते को कोई गाल दी ख्वाहिश होवे कहीं दी, तू रहा भी मेरे दर ते, मैं ते को पांच दे सा हर गाल दी। ए लाड़ दी गाल हाँ तेरे बकर वाले को अगर मेले का शौक होवे मेले दे सु ते को जे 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 म्यार दा माल होते हो जे म्यार दा माल में ते को देवन को तैयार हां जे ये गाल नहीं तू जाके जोर लाग लग जोर तू लाग नारी मरवा तो नारी मरवाओ ओए ना कले कले बंदना कच्ची ले वाला मोटे बना के मेला सीधे कई मुबसरे मैं मशकूर हाँ सारे बिरावें दा बकर वाले दा कि जेड़े अपना कीमती वक्त कढ़ ते मेरे कोल आए न, मुहब्बतां वंडेंदे खड़े न। असा इन्हें दा बहुत बहुत शुक्रिया, इन्हें दे नौकर जे तक जींदे हूं इन्हें फिरावे दे मैं नाल मरसा जी सा इन्हें फिरावे नालू बैल जी है लम्मे नाल मेरा कोई वास्ता का जी। सद के कि मैं रखियो गले हार गले खाली जन बंदे बंदे सही हां हेलो हेलो की दे हला बोले बी वाली मेरा अफ्तार थे इन दी गाल बढ़ावे हूं आख्या क्या है हां गाल तो खेड़ो सही देखो सही ना दे मेरी गाल ही बढ़ा देते हैं हां ए सादकाबाद को बकरवाल आए खड़े न साडे नाल मोहब्बतां वंडण वास्ते। रशीद हुसैन चंगा वड्डा बकरवाल है, उमर दा छोटा बकरवाल वड्डा है, सदका सदका ए भी सारा मेहरबान है। बाकी जितनी संगति है ना लाडी ना होवे जो बिरा है ना साडे वो सारे साडे नाल मोहब्बतां वंडण वाले न। असा हुने दा शुक्रिया अदा करंदे पियूं। उनको बाद ये भी शगिर्द भी है मेरा, मैं ही को इंशाअल्लाह अपने कट्ठे खड़ा ते बकरियां वठवेंदा ही पिया ते वठवेंदा ही रासा इंशाअल्लाह अल्लाह दे हुक्म ना। साडे कोल लम्मे दी सुखड़ा ये सुखड़ियां हैं पिया मीर हजार को नाल खड़ा बिल्कुल साडे वास्ते ही मैं लम्मा साडे कट्ठे खड़े सदका बोलो भाई एक वजह ही मैं 1000 आ गया। हाँ ये गाल नहीं, बाकी ठीक है ये मेरे विराज जितना सजाना है खड़े बकरवाल इन्हें दा बहुत बहुत शुक्रिया। हर भिराई में 2 मिनट इज़हार ख्याल करे से हाँ। दिल दा हाल हाँ दियो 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 आज उबे वाले पासे आ गए थे ठीक है। अस्पताल तकलीफ थी दुख थे ठीक है। हाज साहब को दान देती है से, उस्ताद मुशीर को दान देती है से, जाम सतार को दान देती है से भाई असे नाल ज्यादा की थी बैठाया तामन यो से फैसला घिनवा दे सही है। भूतार ने अल्लाह ने ने डाल बड़े से काट कार करे अल्लाह ने असे गे से भूतार ने फोन किते से बकायदा उठी बया करे भाई जाम रशीद अमदा पे अल्लाह ने फोन किया उन्हें को फरमाया जो भाई अच्छा 10 बंदे आंदे पे तुसा बैठ इन्हें दा फैसला करो। हूं आख्या भाई भूतार मैं तो साडा ना बड़ा पढ़दा अज पढ़दा ते ना कल पढ़दा सही गल है ठीक है। तुसा अपना डिठा करो वल्ला अपने भाई मुख्तार उन्हें वो आख्या भाई रशीद अहमद को जो तुसा मिले तो कटी बेटो कोई दुख तकलीफ दसो तुसा उन्हें आख्या कोई दुख तकलीफ कोनी बाबा से रशीद को से सदे भूतार इए नहीं होंदे भूतार हाफिज इसमें है ना वो 4 बंदे को 8 बंदे को अखेंदा इकट्ठे बिलेंदा सारे को इकट्ठे मेरी गलती है या कोई चीज है तो पैक भूतार से फैसला सुने डॉक्टर सुने
ہونا جو بھی کہ رشید احمد کیا زیادتی نہیں پی ہے یا فلانے بندے کیا زیادتی نہیں پی ترجیح جی بندے کڑے ہوئے باقی سنے تو صحیح نا جو ہوں بتا رہا کہ میں تمہارے واسطے وڈا کون نہیں مطلب یہ بتاری تو نہیں چلتی نا جو بھی ہے کہا کہ میں نہیں ہوں کو ڈا بندے باقاعدہ ہوں ڈا بندے آ کے رشید احمد بعد فیصلہ کر وہ سے کوئی ہر جات جواب دوں گا کہ نہ میری بکر والی تو کہتا اسے آ کریں تو ہی اپنے حاجی نور مان کو وڈا بھی بڑا ایسے استاد بھی بڑا ایسے ہیں اسے واسطے موزز بھی ہے ٹھیک ہے واٹھا بھی زبردست رہا ہے نا سب واٹھیا تو بھی چنگا واٹھا ہی ہے نا ٹھیک ہے سینئر ماشاءاللہ تاڑی مارو ادا جام سردار صاحب مخاطب سے چلو تو چلا